अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बच्चों क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। चले अल्लाह ताला ठीक रखे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीमि सुल्तानिक। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अमला फ़हमा व तक़वा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। चले बच्चों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक में और आम इंसान की तख्लीक में क्या फ़र्क है, यानी इनकी पैदाइश का क्या प्रोसीजर था। और दूसरा ये कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बाकी सारी यहाँ इंसान को, यानी कि हम अशरफुल मखलूक़ात है ना, तो किस बुनियाद पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को फ़रिश्तों ने सजदा ताज़ीमी किया था, या अल्लाह ताला ने क्यों फ़जीलत दी थी इंसान को। दूसरा ये कि अल्लाह ताला ने चूँकि इंसान को खिलाफत के लिए भेजा ना, ज़मीन पे खलीफा नायब बनाकर भेजा, तो उसकी बुनियाद क्या है, यानी उसमें हमें करना क्या है, क्या पॉइंट्स माइंड में रखने हैं खिलाफत के लिए। और इसी तरह शैतान ने अल्लाह ताला को क्या चैलेंज किया था और किस तरीके से, यानी वो उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अपना दुश्मन माना था, और क्या इन लोगों की दुश्मनी अज़ली अब्दी है, किस तरह की है। मैं आज थोड़ा सा इस पर बात करेंगे, तो स्टार्ट करते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो है ना, उनको अल्लाह ताला ने ज़मीन की मुख्तलिफ़ जगहों की मट्टी, जहाँ यानी कि कोई रेड कलर की थी, कोई ब्लैक थी, कोई वाइट थी, मुख्तलिफ़ कलर की मट्टी थी, और उनसे बनाया था। और एक रिवायत में है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने सबसे पहले भेजा था ज़मीन पे कि जाओ मट्टी लेके आओ ज़मीन से। तो उसमें ये रिवायत है कि ज़मीन ने अल्लाह ताला की पनाह मांगी कि मेरी चीज़ ख़राब करने आए हैं आप, यानी कि आप मेरी ज़मीन का कुछ हिस्सा लेंगे, तो मैं नहीं चाहता। तो मट्टी, यानी मट्टी ने, ज़मीन की मट्टी ने अल्लाह ताला की पनाह ले ली, और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ऐसे ही चले गए बग़ैर मट्टी लिए। इसी तरह हज़रत इसराफ़ील आए, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम आए, ये तीनों आए, ठीक है। लेकिन फिर जब हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दोबारा भेजा ना मट्टी लेने के लिए, ये रिवायत बता रही हूँ मैं आपको। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने, चूँकि फ़रिश्तों का मैंने आपको बताया हुआ है कि फ़रिश्तों का सिर्फ़ एक ही उनका मकसद है कि उन्होंने, अल्लाह ने जो कह दिया वो मकसद उन्होंने पूरा, उन्होंने वो हुक्म मानना ही है। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम इसी नीयत से जब गए और उन्होंने मट्टी लेके ही वापस आए, तो अल्लाह ताला ने उनको एक तरह से ये मलिकुल मौत का एक तरह से उनको नाम दे दिया, और कहा कि जैसे आप मट्टी लेके आए हो ना, इसी तरह क़यामत तक के लिए इसी मट्टी से बना हुआ इंसान, इसको मट्टी में जैसे दफ़न करना, दबाने के लिए, यानी इंसान की जो रूह निकालने का काम भी हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को दे दिया, ठीक है। यानी कि इंसान मट्टी में मिलके मट्टी हो जाता है ना। उसमें फिर ये है कि उसके अलावा ये कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने बनाया था ना, उसमें इस कुरान में डिफरेंट स्टेप्स हैं, जिसमें कभी 3 का वर्ड यूज़ हुआ है, कभी तुराब का वर्ड यूज़ हुआ है, तो यानी कि डिफरेंट स्टेप्स हैं। तो उसमें एक स्टेप ये था, जैसे कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने मट्टी को गाढ़े की शक्ल दी, ठीक है। उसके बाद कुछ अर्सा उसको रखा, मौसम वगैरह उसके ऊपर से गुजरे, और जिस तरीके से भी। और उसके बाद वो मट्टी जो है, वो जो गाढ़े वाली मट्टी थी ना, उस पर जब धूप और काफ़ी अर्सा मौसम गुजरे ना, उसके बाद वो गाढ़े वाली मट्टी, उसके बाद वो गाढ़े वाली मट्टी हार्ड हो गई, यानी ठीकरे वाली मट्टी बन गई वो, ठीक है। उसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म बनाया, ठीक है, और पुतला सा बनाया ना, और वो पुतला बना के वो भी कुछ अर्सा ऐसे ही पड़ा रहा, यानी पुतला रख दिया बना के, ठीक है। तो उस पुतले के काफ़ी अरसे बाद, सुना 40 साल बाद सुना हुआ है कि उसके बाद अल्लाह ताला ने उसमें रूह डालने का काम किया। जब अल्लाह ताला ने उसमें रूह फूँकी, क्योंकि मैंने आपको बताया था पिछली दफ़ा कि अल्लाह ताला ने रूहें सबसे पहले बना दी हुई थी। हम लोगों ने रूह का एक ज़माना गुज़ार लिया हुआ है, अल्लाह ताला के पास वो ज़िंदगी गुज़ार ली हुई है, ठीक है। ये हमारी दूसरी ज़िंदगी और मौत है। पहली ज़िंदगी और मौत हम गुज़ार चुके हैं। वो कैसे है कि जब रूह अल्लाह ताला ने बनाई थी, अहद लस ले लिया था, और उसके बाद अल्लाह ताला ने हमें सुला दिया था। तो इट मीन्स कि वो पहली ज़िंदगी और पहली मौत हम देख चुके हैं। अभी हमारी दूसरी ज़िंदगी है, यानी जो दुनियावी ज़िंदगी है, और इसके बाद जो मौत आएगी वो दूसरी मौत होगी। और उसके बाद जब हम तीसरी बार उठेंगे, वो क़यामत वाले दिन उठेंगे। तो जब अल्लाह ताला ने रूह फूँकी, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के अंदर जब रूह जा रही थी, तो पहले ऐसे आइज़ तक आई, तो आइज़ यानी उन्हें देखना, उनको सब दिखना शुरू हुआ। इसी तरह नाक तक आई, तो उनको सबसे पहले छींक आई। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जो सबसे पहला वर्ड बोला था ना, वो था अल्हम्दुलिल्लाह।
چھینک آنے پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے مطلب ان کے اوپر یہ الہام ہوا نا کہ یہ بولنا، تو انہوں نے الحمدللہ بولا، یعنی ان کے منہ سے پہلے الفاظ الحمدللہ ادا ہوئے، اور اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یرحمک اللہ کہا. ٹھیک ہے، تو اس لیے ہم لوگوں پر بھی یہ واجب ہے. دو باتیں اور میں آپ کو بتاؤں گی، یہ دو باتیں کون سی ہے کہ ایک تو یہ جب چھینک آئے تو ہم لوگوں کو جواب دینا ضروری ہے، دوسرے مسلمان کو اس آدمی کی ایک تو الحمدللہ کہنا ضروری ہے، دوسرے انسان کو اس کا جواب دینا ضروری ہے، ہم پر واجب ہے. اسی طرح اس کے بعد جب وہ روح نیچے اتری تھوڑی سی تھوڑا اور نیچے سلسلہ آیا، تو آہستہ آہستہ انہوں نے دیکھا، جب ان کے دھڑ تک بھی آ گئی نا یہ روح، تو انہوں نے آس پاس جب جنت کو دیکھا نا، تو انہوں نے اٹھ کے ایک طرح سے اٹھنے کی حرکت کرنے کی کوشش کی. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ جنت دیکھ کے جیسے انسان تھوڑا سا اللہ جانتے کیا انہوں نے محسوس کیا، لیکن انہوں نے حرکت کرنے کی کوشش کی، جبکہ حالانکہ ابھی پاؤں میں ابھی جان نہیں آئی تھی، تو وہ بھاگ تو سکتے نہیں تھے، چل نہیں سکتے تھے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں انسان کو کہا ہوا ہے کہ انسان بہت عجلت والا ہے، یعنی کہ اس انسان میں بہت جلد بازی ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یہ کہ جب روح اس طرح پوری اتر گئی، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے کہا کہ آپ فرشتوں کو جا کے ان کو سلام کر کے آئیں. تو حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں کے پاس گئے اور آپ نے السلام علیکم کہا. ٹھیک ہے، اور فرشتوں نے جواب میں کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، انہوں نے ورحمۃ اللہ بھی ساتھ ایڈ کیا. ٹھیک ہے، تو اس لیے اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ دو کلمات بھی آپ کی انسانوں میں، یعنی کہ یہ چیز فرض ہو چکی ہے، ایک واجب ہی نہیں تھی. ٹھیک ہے، اور اس لیے جو مسلمانوں کے دوسرے مسلمان پہ 5 حقوق ہیں، اس میں سے 2 واجب یہی ہے کہ ایک تو آپ نے جب چھینک آئے تو جواب دینا ہے، یرحمک اللہ بھی کہنا ہے، اور دوسرا اگر کوئی انسان سلام کہیں مجلس وغیرہ میں جائے تو سلام میں پہل کرے اور اس کا جواب بھی دینا ضروری ہے. اس کے بعد یہ ہوا تھا کہ پھر حضرت آدم علیہ السلام کو پھر اللہ تعالیٰ نے جنت میں کچھ عرصہ جب چھوڑا، تو ایک بار حضرت آدم علیہ السلام سو رہے تھے، تو اس میں یہ ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے، ربز ہے نا یہ ساری یہاں پہ ربز ہیں، اس کی بائیں سب سے چھوٹی پسلی جو سب سے نیچے کی ہے نا، اس پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا. سننے میں ہے کہ وہ جب وہ پسلی نکال دی اور اس جگہ پہ گوشت لگا دیا تھا، اور وہ پسلی نکال کے اس سے حضرت حوا پیدا ہوئی. تو یعنی حضرت آدم علیہ السلام سو رہے تھے، اس دوران وہ پیدا ہو گئی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے یعنی حضرت حوا کو بھی بنا دیا تھا، اور اس طریقے سے وہ ان کے پاس بیٹھی ہوئی تھی جب وہ جاگے. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے پھر جنت میں کہہ دیا کہ آپ جنت میں جتنا مرضی گھومیں پھریں کھائیں پئیں کچھ بھی کریں، لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ نے ایک درخت کو مینشن کر دیا تھا کہ آپ نے اس کے قریب نہیں جانا، اور نہ ہی اس کا مطلب اس کے قریب نہ جانے کا یہی مقصد تھا کہ یہاں کا پھل نہیں کھانا آپ نے. ٹھیک ہے، اور یہ ایک بات. اچھا، میں یہاں پہ ایک اور بات مینشن کروں گا. حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے جو سجدہ تعظیمی کیا تھا، وہ کس بنیاد پہ کیا تھا؟ وہ اس بنیاد پہ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو علم الاسماء سکھائے تھے، یعنی کہ بہت مختلف چیزوں کے نام سکھائے تھے. یعنی فرشتوں کو جب پتہ چلا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ ایک انسان، ایک مخلوق پیدا کر رہے ہیں جو کہ انسان ہے، تو فرشتوں نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ ایسی مخلوق پیدا کر رہے ہیں جو زمین میں جا کے فساد کرے گی. تو وہ انہوں نے اس بنیاد پہ کہا تھا کہ پہلے جن بھی آ کے دنیا میں فساد اور اس فتنہ فساد مچا چکے تھے، لڑائی جھگڑے کر چکے تھے، تو ان کو لگا کہ یہ بھی مخلوق اسی طرح کی ہوگی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. ٹھیک ہے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جب نام سکھا دیے، تو پھر اللہ نے فرشتوں کے سامنے ایک طرح سے حضرت آدم کا ٹیسٹ لیا. تو حضرت آدم علیہ السلام سے مختلف چیزوں کے نام پوچھے، تو حضرت آدم علیہ السلام کو وہ نام یاد تھے جو اللہ نے سکھائے تھے انہیں. تو اس بنیاد پر انہیں، یعنی علم کی بنیاد پر انہیں سب سے فضیلت مل گئی سب مخلوقات پر. ٹھیک ہے، اور اسی بنیاد پر فرشتوں کو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا تھا آپ ان کو سجدہ کریں، اور سجدہ تعظیمی. اور سجدہ تعظیمی جو ہے وہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے پہلے تک تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک یہ مطلب اس کا ختم ہو گیا، اس کو اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا. اس پر یہ دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اگر میری امت میں یہ سجدہ تعظیمی واجب یا اس طرح سے ہوتا تو میں یہ بیوی سے کہتا کہ وہ شوہر کو سجدہ تعظیمی کرے. اچھا، سجدہ تعظیمی کے لیے ضروری نہیں کہ انسان نے ماتھا ہی ٹیکنا لگانا ہے. ذرا انسان جھک جائے کسی کے آگے تو وہ بھی ایک طرح سے سجدہ تعظیمی ہی ہو سکتا ہے اگر جھکے تو، لیکن یہ بھی اب منع کر دیا گیا ہے.